गुड मॉर्निंग। कहते हैं कि इंसान जब भी कोई गलती करे या इंसान से कोई नादानी हो जाए और इंसान को इस्तगफार करना चाहिए, अल्लाह से माफ़ी मांगनी चाहिए। लेकिन माफ़ी मांगने के लिए सबसे बड़ी ज़रूरी चीज़ ये है कि जो आप गलती कर रहे हैं वो गलती दोबारा मत करें। क्योंकि अगर बार बार ये गलती करेंगे और उसकी माफ़ी मांगेंगे, अल्लाह तो माफ़ करने वाले हैं। लेकिन अल्लाह कहते हैं कि आप वो फिर वो खराबी, वो गलती वो दोबारा मत करें। हम सुबह सवेरे उठते हैं, सारा दिन काम करते हैं, बहुत सारी चीजें हमारी जिंदगी में आती हैं, गैर इरादाती तौर पे नादानियां कर जाते हैं, कई दफा जानबूझ के नादानियां करते हैं, गलतियां करते हैं। तो क्या होता है कि दिन गुजर जाता है, लेकिन रूह के ऊपर एक बर्डन होता है, एक बोझ होता है कि आज मैंने ये गलत काम किया है या आज मुझसे ये गलती हो गई है। तो इसलिए ये है कि कोई भी अगर आप अपना दिन शुरू करते हैं तो आप कम से कम एनालाइज करें कि आप कर क्या रहे हैं, आपके इर्द गिर्द क्या हो रहा है, आपसे कोई ऐसी नादानी या गलती तो नहीं हो रही कि जिसकी वजह से किसी को तकलीफ हो रही हो, या आप जो पैसे कमा रहे हैं या जो रिस्क कमा रहे हैं वहां पे कोई आप उसके अंदर कहीं मतलब कि उसके अंदर कोई ऐसी चीज तो नहीं है कि जो बेईमानी हो या गलती हो या किसी को सुपरसीड कर रहे हो। कोशिश करें कि अपने रिस्क को, अपनी चीजों को बड़ा क्लीन रखें। क्योंकि मेरे वालिद साहब एक चीज कहा करते थे, कहते थे कि बेटा अगर आप अपने बच्चों को रिस्क हलाल खिलाओगे तो आपके बच्चे खराब नहीं होंगे। और ये एक सच बात है। इंसान जब मेहनत करता है और उस मेहनत के पैसों से अपने घर में रिस्क लेके आता है, खाना लेके आता है और अपने बच्चों के साथ बैठ के अल्लाह का शुक्र अदा के उस खाने को खाता है, तो आप यकीन मानिए कि अल्लाह ताला आपके इर्द गिर्द एक एक प्रोटेक्शन दे देते हैं। इसलिए रिस्क की इज्जत किया करें, और जो आता है उस पे शुक्र करें, और जो नहीं है आपके पास उस पे सब्र करें। क्या पता वो आपके लिए इस वक्त बेहतर ना हो। इंसान जो भी दुआ मांगता है अल्लाह ताला उसकी दुआ पूरी कर देते हैं। आज मैंने सुबह एक वाकया सुना कि एक दफा एक चोर हजरत राबिया बसरी साहिबा के घर में चोरी करने गया। तो राबिया बसरी साहिबा जो थी वो नमाज पढ़ रही थी। तो इधर उधर देखा, कुछ नहीं मिला, आखिर में उसे एक लोटा मिला। तो लोटा लेके अब जाने लगा तो हजरत राबिया बसरी ने सलाम फेर के पूछा कि चोर, आपको कुछ मिला कि इस घर से? तो कहने लगे सिर्फ एक लोटा मिला है। तो कहने लगे एक काम करो कि दोबारा देखो, शायद तुम्हें कुछ मिल जाएगा। एक काम करो, जाओ अंदर जाके वजू करके 2 रकात नमाज हाजित पढ़ो, तुम्हें कुछ ना कुछ मिल जाएगा। चोर ने वजू किया, अंदर जाके नमाज पढ़ने शुरू कर दी, और हजरत राबिया बसरी ने अपना मसल्ला बिछाया और दोबारा दुआ कर रही है कि अल्लाह, कि मेरे घर में तो कुछ नहीं था, अल्लाह ताला ये चोर है मेरे घर से खाली जा रहा है, अल्लाह मैंने आपकी तरफ भेजा है, अल्लाह ताला इसको आप दे दे कुछ। ये रोते हुए दुआ मांग रही थी, और उसके बाद जब उन्होंने सलाम फेरा तो देखा कि अंदर से रोने की आवाजें आ रही हैं। तो देखा वही साहब, चोर साहब रो रहे हैं और नमाज पढ़ रहे हैं। नमाज खत्म की तो हजरत राबिया बसरी ने पूछा कि आपको कुछ मिला? क्योंकि चोर नमाज पढ़ते हुए दुआ मांग रहा था कि अल्लाह मुझे माफ कर दे कि मैं आइंदा ये चोरी करता हूँ, मैं आइंदा ये चोरी ना करूं, ऐ अल्लाह मुझे माफ कर दे जो मैंने गलतियां की हैं। नमाज खत्म की, हजरत राबिया बसरी ने उनसे पूछा कि हाँ चोर साहब, आपको कुछ मिला?
تو چور نے کہا کہ آج مجھے دنیا کی سب سے بڑی چیز مل گئی ہے۔ حضرت رابعہ بصری نے پوچھا کیا ملا ہے؟ تو کہنے لگا آج مجھے معافی ملی ہے اللہ کی طرف سے۔ حضرت رابعہ بصری کہتی ہے کہ میں پوری زندگی اس کے لیے کام کرتی رہی، پوری زندگی اس کے لیے کام کرتی رہی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں بھیا؟ ٹھیک ہے؟ میری بہن کیسی ہے؟ آپ ٹھیک ٹھاک ہے؟ میں نے کہا آج بھیا کو سلام دعا کر لیں، بھائی تو آتے نہیں لائیو پہ، آج ہم خود ہی چلے جاتے ہیں۔ اللہ میری بہن کی ساری خواہشیں پوری کرے۔ سوری آمین آمین۔ آپ کے منہ میں گھی شکر، آپ کے منہ میں گھی شکر۔ مجھے ایک واقعے نے بھی رلا دیا تھا، تو میں ابھی تھوڑی دیر پہلے نماز پڑھ کے، صبح کا ٹائم ہے اس وقت، تو میں نماز پڑھ کے بیٹھا تو میں ایک حضرت رابعہ بصری کا ایک واقعہ سن رہا تھا۔ اچھا، تو ضرور ہم سے بھی شیئر کریں۔ وہ ہوا ساتھ یہ ساتھ کہ نا وحید بھائی ساتھ گیم لگا دیں تاکہ نا وہ پھر ڈبل ٹیپ کرتے رہیں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ہاں جی سنا دیں ایک تو واقعہ۔ حضرت رابعہ بصری رضی اللہ عنہ جو تھی، وہ جو نماز پڑھ رہی تھی، رات کا وقت تھا، تو چور ان کے گھر پہ آیا۔ اچھا، تو چور پورے گھر میں دیکھتا رہا، تو آخر میں اس کو کچھ نہیں ملا، تو ایک لوٹا مل گیا۔ جی، تو لوٹا لے کے جانے لگا، تو رابعہ بصری نے سلام پھیر کے پوچھا چور سے کہ آپ کو کچھ ملا؟ تو کہنے لگے آپ کے گھر میں تو ایک لوٹا ہی ملا ہے۔ تو کہنے لگے نہیں، تم ایک کام کرو، اندر جا کے دیکھو، شاید تمہیں کچھ مل جائے۔ اچھا، تو کہا ایک کام کرو، جا کے 2 رکعت نماز حاجت پڑھ لو وضو کر کے، اور اس کے بعد ڈھونڈو، تمہیں کچھ مل جائے گا انشاءاللہ۔ تو کیا ہوا کہ وہ چلا گیا 2 رکعت نماز پڑھنے کے لیے، اور رابعہ بصری جو تھی انہوں نے سیر میں مصلی بچھایا اور نماز پڑھنے لگی، اور اللہ سے دعا کرنے لگی کہ اللہ میرے گھر میں تو کچھ بھی نہیں ہے، تو اللہ میں نے تو آپ کی طرف بھیجا ہے، آپ اس کے من کی مراد پوری کر دیں۔ جی جی۔ تو ساتھ ہی ان کو رونے کی آوازیں آئی اندر سے کہ وہ اللہ سے استغفار کر رہا تھا چور، کہ اللہ میں آئندہ چوری نہیں کروں گا، مجھے معاف کر دے۔ خیر نماز پھیری، تو اس کے بعد انہوں نے پوچھا جی آپ کو کچھ ملا؟ انہوں نے کہا کہ آج مجھے دنیا کی سب سے بڑی چیز مل گئی ہے۔ پوچھا کیا ملا ہے؟ کہنے کہ مجھے آج اللہ کی طرف سے معافی مل گئی ہے، اللہ نے مجھے معاف کر دیا۔ سبحان اللہ، جی کیا بات ہے۔ تو حضرت رابعہ بصری نے دونوں ہاتھ آسمان کی طرف کیے اور کہا کہ اے اللہ میں تیرے سامنے روزانہ جھکتی ہوں، تو نے وہ مجھے تحفہ نہیں دیا جو تو نے اس کو دیا ہے۔ جی جی۔ اللہ کی طرف سے ایک بشارت ہوئی کہ رابعہ بصری تمہارے تو فعل ہی تو اس کو یہ تحفہ ملا ہے۔ جی جی، واہ کیا بات ہے۔ ہاں سبحان دیکھو اللہ، ہم لوگ زندگی میں، مطلب ہماری زندگیاں جو ہیں وہ ہم اصل میں بہت مٹیریلسٹک ہو گئے ہیں ہم، اور یہ نہیں سوچتے کہ ہم ایک ٹائم پیریڈ کے اندر ٹریول کر رہے ہیں۔ بیسیکلی وی آر کراسنگ دیٹ صراط مستقیم، یہ جو یہ پولیس سرات ہے اس کو کراس کر رہے ہیں، یہ زندگی ایک پولیس سرات ہوتی ہے۔ تو کیا ہوتا ہے کہ ہم بھول جاتے ہیں، السلام علیکم، ہم لوگ بھول جاتے ہیں کہ یو نو وی ہیو ٹو گو بیک، دس از ناٹ اوور ڈیسٹنی، یہ ہماری منزل نہیں ہے، ہماری منزل جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہے۔ اس کے بعد کیا ہوگا؟ دین جب ہم اس دنیا سے چلے جاتے ہیں تو ہمارے پاس صرف ساری چیزیں یہاں چھوڑ جاتے ہیں، 2 چیزیں ہمارے ساتھ ہو جاتی ہیں، ایک ہماری روح جاتی ہے، ایک ہمارا جو ہم نے کیا ہوتا ہے، اچھے اعمال کیے ہوتے ہیں، ہمارے ڈیڈز اور ہمارے سن جاتے ہیں، ہماری میموریز جاتی ہیں، نالج جاتا ہے، that's it۔ یہی چیزیں ہوتی ہیں۔ دیکھیں نا میں اور آپ ابھی اس وقت بات کر رہے ہیں، لیکن کل جب ہم ایک دوسرے کو دیکھیں گے تو یہ ہماری میموریز ہوں گی کہ ہاں ہم نے گیم کھیلی تھی and we were talking to each other۔ ہاں جی، دیکھیں میں لائیو بند کرنے لگی تھی،
तो मैंने कहा चलो अच्छा, मैं देखती हूँ किसी को ना तंग करती हूँ थोड़ा-सा। तो मैंने देखा वहीद भाई, मैंने कहा काफ़ी दिन हो गए वहीद भाई से बात नहीं हुई। तो मैंने कहा कोई बात चलो वहीद नहीं। भाई क्लास बड़ी लेते हैं। बिस्मिल्लाह। तो क्लास लेने के चक्कर में देखिए कितनी अच्छी चीज़ें हमें मिल गई आपसे सुनने को, और हमारे व्यूअर्स को भी मिल गई। बड्डी नहीं, नहीं, बाजी शुक्रिया, शुक्रिया। बस अपना पता है क्या, जमीला बस जी। ज़िंदगी एक बड़ा अल्लाह ताला का बड़ा तोहफ़ा है। वो कहते हैं ना, जी, लाइफ़ इज़ अ गिफ्ट ऑफ अल्लाह जी। जी, आप जी, यकीन मानिए कि अ, मैं तो इस चीज़ पे बिलीव करता हूँ, मैं रोज़ाना जब सुबह उठता हूँ तो मैं कहता हूँ शुक्र अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह जी, आपने मुझे दोबारा पैदा फरमाया। एंड जी। पता है क्या, हमारे इर्द-गिर्द कितनी खूबसूरत चीज़ें हैं, ये रंग हैं, ये मौसम है, ये आवाज़ें हैं, ये कलर्स हैं, और सबसे बड़ी चीज़ रिश्ते। हुँ, रिश्ते जो बेगम है, बच्चे हैं, बहनें हैं, भाई हैं, पड़ोसी हैं, शहर वाले हैं, बट हुँ, हम इनको एन्जॉय नहीं करते। एन्जॉय करना चाहिए ना। इनको एन्जॉय करना चाहिए। जी। देखिए, अब मुझे देखने मैं 12 घंटे की शिफ्ट करके फिर भी आप लोगों से बात करती हूँ, टाइम निकालती हूँ। हालाँकि मैं वो बंदा हूँ, मुझे कोई कहे ना बाहर निकलो, तो मैं बाहर निकलना पसंद नहीं करती। मुझे अच्छा, मेरे घरवाले कहते तुम आदमज़ाद हो, मतलब आदमज़ार हो कि आज लोगों से मिलना पसंद नहीं करती। लेकिन मुझे अच्छा लगता है जब मैं आप लोगों से बात करती हूँ, ऐसे लगता है जैसे मेरी फैमिली का एक हिस्सा बने हुए हैं आप लोग। एक बंदा नहीं, नहीं नहीं, आता तो बिल्कुल। उसकी होती है, लगन होती है। अभी 2 हुँ, बंदे मेरे नहीं आए मेरी लाइफ़ पे, तो मुझे हुँ। ऐसे लग रहा है कि जैसे पता नहीं खैर हो। नज़र आई है एक आईडी, लेकिन भाई हमारे अच्छा, आए नहीं है। ना सलाम अच्छा। किया, ना दुआ की। वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम। नहीं, नहीं, आएँगे ये इंशाल्लाह, देखिए जी, आप फ़िक्र ना आपकी करें। तरफ तो डबल टैप पहुँच गया, मेरे पास डबल टैप नहीं है, मुझे कोई नहीं, नहीं, डबल मेरी टैप बहन नहीं को कर। जितवाए, मेरी बहन को। मैं कहता हूँ इस मेरे वाले इस रूम में से, लाइव में से मेरी बहन की जीत की जाए। मुझे अच्छा लगता जी, है, मेरी बहन जीते। मैं आपको एक बात बताऊँ, हमने घर बनाया ना पाकिस्तान के अंदर, तभी हाँ मतलब जी, बनाया तो मेरी बेगम ने बनाया, तो मेरी माँ जी कहने लगी कि भई इसका नाम कुछ रखते हैं ना, घर का कोई नाम होना चाहिए। गाँव में कहते हैं हाँ, ना कि फलानी पीला घर, नीला घर, लाल घर। तो जी, मैंने अपने घर का नाम रखा था माजी हाउस। हाँ, तो मुझे कहती है, अच्छा माजी हाउस क्यों रखा है? मैंने कहा हुँ, यार देखो, मैंने कहा ये घर जो है ना, ये कम से कम हमारी हुँ। माँओं के लिए, हमारी बेटियों के लिए, हमारी बहनों के लिए इसका दरवाज़ा खुला होना चाहिए। बाकी अच्छा, लोगों को कहाँ इजाज़त। बनाया? घर कहाँ बनाया? एबटाबाद, लाहौर में? एबटाबाद, लाह एबटाबाद में, हैं? एबटाबाद में, अच्छा। एबटाबाद में। जी। अच्छा, मैंने समझा अब लाहौर में बनाया। नहीं, लाहौर में है, लाहौर में भी घर है, कराची में भी है, मदीना अच्छा, मुनव्वरा में भी है। ये घर अच्छा, जो था ना, गाँव है हमारा एबटाबाद, काकोल हमारा गाँव है। अच्छा, अच्छा, तो पहले मैंने घर बनाया था, लेकिन वो हाँ, बाद में क्या हुआ कि वो हमारे वालिद साहब ने मस्जिद बनाई बहुत बड़ी ना, तो वो कहने लगे यार वही तुम्हारा घर भी मस्जिद में आ रहा है तो क्या करना? मैंने कहा वो मस्जिद को दे दो, अब दूसरा बना लेते हैं। फिर हाँ, अब्बू ने कहा दूसरा बना लो, फिर हमने वो अब्बू ने सबने करके ना दूसरा घर बनाया। वैसे तो गाँव अच्छा, में माशाल्लाह हम लोगों का माशाल्लाह पहले से आबाई आबाई गाँव में एक घर है। उसमें तो हाँ, ख़ैर हम सब बहन-भाई माशाल्लाह जाते हैं। अब तो थैंक यू ख़ैर जी। सब बहन-भाई अपनी-अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ हैं, सभी माशाल्लाह अच्छे लोग हैं। हाँ, दे आर वेरी गुड पीपल। हाँ कभी जी, तंग नहीं किया किसी बहन-भाई ने। हम 9 शहाब बहन-भाई हैं माशाल्लाह, 9 बहन-भाई हैं। शेब जी, थैंक यू जी आपका, अच्छा, फिर तो हाँ, नाइस है। तो नहीं, इतने घर क्यों बनाए हैं लाहौर में भी, कराची में भी? नहीं, किसके लाहौर में लिए? नहीं, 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 मैं आपको बताता हूँ। हाँ, क्योंकि कराची में मेरे बड़े भाई रहते हैं, तो उनका घर है, तो हम जब भी जाते हैं तो कराची वहाँ ठहरते हैं। अच्छा, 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 लाहौर बड़े में भाई की। जी, लाहौर में हमारे कज़िन्स रहते हैं, बहन-भाई रहते हैं, फिर मैं भी रहता था, मेरे पास अपार्टमेंट था लिबर्टी मार्केट में। अच्छा, तो अच्छा, अतातुर्क ब्लॉक में एक घर है जो पुराना आबाई गाँव घर है पुराना, है, तो उसमें हाँ, कज़िन्स वगैरह रहते हैं, लेकिन वो जाते हैं तो वहाँ पे हम लोग ठहरते हैं, या अपना अपार्टमेंट है वहाँ ठहरते हैं। मदीना जी, मुनव्वरा जी, में मेरे छोटे भाई रहते हैं। तो माशाअल्लाह। वही तो देखिए कहा, आप तो अमेरिका में रहते हैं ना, अमेरिका कौन से शहर में रहते हैं? न्यू जर्सी के अंदर, न्यू जर्सी में। न जी। मेरी फ्रेंड भी वड्डी बाजी, ये कितनी दूर है? वड्डी बाजी कहाँ रहती है? मुझे याद नहीं रहा। वड्डी बाजी भी रहती है अमेरिका में। अच्छा, ये अच्छा। हाँ जी, मेरी बड़ी बाजी है ना, वो भी रहती हैं।
अभी तो नीचे बैठ के गप्पे हाँक रही हैं एक दूसरे से हेल्थी फूड। बड़ी अच्छा, दूर है, कहती बड़ी दूर है, बड़ी दूर है हमसे। तो यस, कैलिफोर्निया में रहो। वो कैलिफोर्निया में रहती हैं बड़ी बाजी हाँ, जो है। कैलिफोर्निया में, यहाँ से काफी दूर है। आप कहाँ रहती हैं? जी। आपका एग्जैक्ट कौन सा शहर है? मेरा मैं यूके में हाँ, हूँ। नहीं, यूके में कौन से शहर में? ब्रेड खा के बैठी हुई हूँ। अच्छा, मैं वैसे लंदन उसको से पढ़ के गया था। लंदन में मेरा कॉलेज था। मैंने लंदन में कौन बड़ा सा अच्छा टाइम गुजारा। ऑक्सफोर्ड में पढ़ा है वैसे ना? नहीं, मैंने वहां पढ़ा, नॉर्थ वेस्ट यूनिवर्सिटी में था, और उसमें उसमें था अपना रॉयल एकेडमी ऑफ ड्रामेटिक आर्ट में, अच्छा अच्छा अच्छा। नहीं नहीं, मेरा हाँ, बेटा पढ़ता है ना, मेरा बेटा कैम्ब्रिज में होता है लंदन में। कैम्ब्रिज और में। हस्बैंड मेरे में यूसीएल से पढ़ा था। यूसीएल सुना है ना, जी जी, लंदन बिल्कुल में। बिल्कुल। जी, मेरे हस्बैंड वहां से पढ़े थे, यूसीएल और सॉस यूनिवर्सिटी से पढ़े थे। अच्छा, ये और जो आपने ग्रीनिच में यूनिवर्सिटी का नाम सुना होगा, बिल्कुल वहां पे जी लंदन में ना, नॉर्थ जी वेस्ट जी यूनिवर्सिटी है। बस फिर क्या जी। हुआ था, आधे में पैसे खत्म हो गए थे। अरे पैसे खा दिए थे तो तुमने सारे पैसे। अल्लाह। जी, वो बस उस जमाने में वो ये था कि मैंने कहा चलो कुछ ना कुछ कर लूंगा, कहीं से आ जाएंगे। नहीं आए, हाँ, फिर मैंने अपना आधे में वो छोड़ा, फिर जी खैर जी, रॉयल लंदन एकेडमी ऑफ ड्रामेटिक यूनिवर्सिटी आर्ट में में पढ़े पूरा मेरे किया। हस्बैंड। हाँ, जी, उन्होंने कंप्यूटर्स मास्टर किया हुआ है मेरे हस्बैंड ने। जी जी, वो अच्छा, पूछ रही है कंप्यूटर यूसीएल बात। का, तो मैंने कहा मेरे हस्बैंड पढ़े हैं वहां से। अच्छा, उन्होंने मास्टर वहां से किया, और जो बीए है वो अपना सॉस यूनिवर्सिटी से किया। और बेटे मेरे जो है अभी कैम्ब्रिज में है। हाँ, ये मैं अच्छा। जीत गई, मैं जीत गई, मैं जीत गई, वही मैं तो जीत मैंने गई, मैं बताया था जीत ना, मेरी बहन, आप मेरी लाइफ पे आप जीतेंगी, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। जी। चले जी, मैं जीत गई हूँ। 2 गेम में, आखिरी गेम में जीत गई, फिर मैं सो सकूँगी। मैं कहूँगी मैं एक भाई को रख नहीं नहीं, जितवाओ यार मेरी बहन को, कोई बात नहीं। अल्लाह अकबर। बस करो, बस करने लगी, लास्ट गेम जिताओ मुझे अच्छी लीड से। नहीं नहीं, छोटी-छोटी जिताए जिताए फूल तो मेरी तुमने मेरी बहन मारा को, नहीं मुझे मेरी बड़ी बहन को आपा। जिताए, और हाई बस नंबर से करो, ऐसे जिताए कह रही यार। है मुझे फूल मार रही थी बड़े। ये देखो, ये फूल मार दिए, मेरा वैलेंटाइन आ गया जी। नहीं नहीं, माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह नहीं जी, माफ करे। बाजी आप, माशाल्लाह, यू गॉट such a spiritual personality। जी। आपके चेहरे में पता है क्या, एक माँ की झलक आती है, आपको सच्ची बात बोलूं। यू अच्छा। गॉट such a, you got, like वो कहते हैं ना, he is my father figure friend, so you're my mother figure friend, and this what I अच्छा। can, मतलब आपके बारे में मैं हमेशा, वो आपकी जब भी मैं वीडियो सुनता हूँ, you're very calm down, slow। मेरी माँ जिस तरह मुझे समझाया करती थी ना, तो मेरी वालदा का बस इंतकाल बस हो गया देखे था ना, उस हिसाब से। अब बात सुने। मेरा बड़ा बेटा माशाल्लाह फ्राइडे को 23 का हुआ है। ठीक है। अच्छा अच्छा। मैं अब मेरा माँ तो हूँ। अब बच्चों से छोटा बेटा मेरा 21 का है। तो उन हम्म, बच्चों को जब माँ बन के समझाना पड़ता है आराम से। वो आजकल के बच्चे जो है ना, वो पूछते हैं हमें, बताएं ये कहा। अब बच्चे को पहले हमारी माँ कहती थी ना, बच्चा कोक नहीं पीना, ये कावा पी लो, बुखार उतर जाए, अंडा खा लो, यखनी पी लो। आजकल के बच्चे कहते कहाँ लिखा है, हम गूगल मामा को पूछते हैं, फिर उन्हें समझाना पड़ता है। गूगल सही मामा बात सब है। कुछ नहीं है, माँओं की बात सुनते हैं। फिर उनसे काम रह के प्यार से बात करनी पड़ती है, उनको समझाना पड़ता है। तो फिर इसलिए वो ऑटोमेटिकली एक माँ का वो आ जाती है झलक। तो फिर हमें कुछ ज़्यादा कह भी दें ना, तो हमें वो एक दिमागी तौर पे हमें होता है कि ये बच्चे हैं, ये तो बात कर जाती हैं। और हम्म। देखिए, बाज़ का तो होता है कि जो बहनें या भाई होते हैं ना, वालेकुम वही अस्सलाम, किसी को वालेकुम लड़ाते अस्सलाम हैं। नदीम भाई। अगर हम थोड़ा-सा अपने में पेशेंट रख लें ना, थोड़ा-सा पेशेंट रख लें, ठीक है? जी, तो कई रिश्ते बच सकते हैं। किसी को बुरा कहने से हम बचा सकते हैं। सही बात है, जी, बिल्कुल सही बात एक्सेप्ट है। एक बात करो। नहीं, एक मेरा छोटा बेटा कहता है, मेरा छोटा बेटा जो हुँ, है वो है, कहते, मैं आपको बताता हूँ, मेरी बेटी हुँ, है 25 साल, बेटा 23 हुँ, साल, फिर माश 21 साल का बेटा, फिर छोटी बेटी हुँ, 18 साल की, तो 4 बच्चे। माशाअल्लाह। हाँ, अच्छा, तो सब तो कॉलेज शादी में। नहीं की? या शादी नहीं की बेटी बच्चे? बेटी की शादी कर दी है। हुँ, बड़ी बेटी की शादी है, वो माशाल्लाह मेडिकल में है, डॉक्टर बनने वाली है।
अगले साल तक माशा बन जाएंगी। और अच्छा माशाल्लाह उनका निकाह भी मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी में हुआ था। उनका नाम भी खिजरा है, और उनके गुम्बद खिजरा के नीचे का निकाह हुआ था मेरी बेटी का। माशाल्लाह, हम्म। माशाल्लाह। आप तो खुद अभी आ, बच्चे लगते हैं, तो आपके बच्चे भी इतने बड़े हो गए। नहीं सच्ची-सच्ची असल में, बताएँ, अभी ना मारें। नहीं नहीं नहीं, असल में मैं बताता हूँ। हाँ, मैंने बड़ी कम उम्र में शादी थी, मैं 18 साल का था, बेगम 13 साल की थी, तो शादी हुई थी माशाल्लाह। हमारी। अरेंज शादी थी। तो हाँ, माशाल्लाह हमारी शादी को ऑलमोस्ट कितने 29 ईयर हो गए। मेरे को आ, 26 ईयर हो गए, 26 ईयर हो जाएँगे। हाँ तो लेकिन उम्र बड़ी कम थी ना, बड़ी कम उम्र में तो शादी की मेरी तो। कौन-सा उम्र, नहीं, नहीं, मैं और मेरे हस्बैंड 19 साल के थे जब शादी, 20 साल के होने वाले थे जब हमारी शादी हुई थी। हाँ नहीं, वही वही कह रहा हूँ, कम उम्र में शादी। आप देखे ना, माशाल्लाह आपको भी नहीं लगता कि आपके बच्चे 23 साल के होंगे? क्योंकि पता है क्या, आप बच्चों की अर्ली शादी करा दिया करें, उससे हाँ ये होता जी, है कि बच्चों को फोकस मिल जाता है, उनको जिंदगी का एक रास्ता मिल जाता है। और ये सबसे बड़ी बात है, और फिर आपकी जिंदगी में ब्लेसिंग आती है। आप हाँ यकीन जी। माने, नहीं, आप नहीं, फिर ये क्या ना होता है। एक-दूसरे को अंडरस्टैंड, देखिए सेम एज के, मैं समझती हूँ कि सेम एज के बंदे हो ना, एक-दूसरे को जल्दी अंडरस्टैंड, मैं और मेरे हस्बैंड सिमिलर एज थे, ठीक है? अच्छा, 19-20 का हमारा फ़र्क था, इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं था। लेकिन हम लोग अच्छा वक़्त गुज़ार रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, अभी नहीं, तक। माशाल्लाह माशाल्लाह, एक-दूसरे का नहीं सर अच्छा। सही तरह फाड़ते हैं। आज शाम को फटना सर, फूलना आया ना भेजो यार, कसम है मेरी बहन को जिताओ यार। मेरी बहन जीतेगी इंशाल्लाह, आप जीतेंगी। आ, शुक्र, चलिए फिर, नहीं मुझे शाम को इमरान खान की, फाड़ूँगी। इमरान खान की एक बात बड़ी अच्छी लगती है। इमरान खान जी, कहता क्या? है कि किसी को हराने के लिए मत खेलो, हाँ जी, जीतने के लिए खेलो। जीतने क्योंकि के लिए खेल, नहीं, जब नहीं, आप किसी वो को बात हराने सुने के लिए ना, खेलते हैं ना, इमरान खान ने एक ऐलान किया ना, आज के दिन कोई जोड़ा अगर पकड़ा गया ना, उनकी शादी कर देंगे। कितना वेरी अच्छा गुड, उन्होंने फरमान। कमाल ही खत्म। फिर वैलेंटाइन मनाते रहे एक के साथ दूसरे के। चलो मेरी बहन जाती है एक हमें और दिमाग खुल रहा है, सारी ये खेल है। मैं हुँ, आपको एक चीज बताऊं कि हुँ, एक पुराना वाक्य, बहुत पुराना वाक्य है लेकिन पढ़ा है। ये बात है, हुँ, मेरी उम्र बड़ी कम थी, 16-17, नई नई मैट्रिक की थी, तो वह कराची हम लोग आए। तो आ, हुँ, एक दिन क्या हुआ कि हमारे पार्ट में एक खातून आया करती थी, वो पीएचसीसी में पढ़ाया करती थी, नौजवान सी हुँ, खातून थी। हुँ, 23 22 23 24 साल उनकी उम्र होगी। हुँ, तो क्या हुआ कि वो आया करती थी, तो जो मेरे कजिन है वो भी हाँ, पीएचसीसी में पार्ट टाइम पढ़ाते थे, इंग्लिश पढ़ाते थे, इमरान हाँ, पीरजादा। ठीक है। अच्छा, तो इमरान के पास आए थे। एक दिन क्या हुआ कि रात को 10 बजे वो खातून आई हमारे घर में, रो रही हैं और उनका आंसू बह रहे हैं। मैंने दरवाजा खोला तो हम लोग वहां बाथ आइलैंड में रहते थे, क्लिफ्टन में। हाँ, तो मुझे कह रही थी कि इमरान भाई का है। मैंने कहा इमरान भाई, तो एक मिनट मेरे उनको अंदर से कहा, मैंने कहा इमरान भाई आपको खातून रो रही है। उस जमाने में मैं और इमरान भाई अकेले वहां रहा करते थे बाथ आइलैंड में, फैमिली तो पाकिस्तान इमरान गाँव भाई गई तो हुई थी। आपसे बड़े होंगे काफ़ी? बहुत बड़े हैं वो तो, कब से हाँ, कोई से वो इमरान भी ज़्यादा तो, वो तो माशाल्लाह से भी 80s के करीब हैं। ये इमरान खान के क्लास फेलो थे ना, 10th अच्छा, अच्छा, में। वो अच्छा, तो अच्छा, वो एक ग्रुप है। तो क्या हुआ कि बस ये इमरान ने मुझे थोड़ी देर पर कहा, यार इमरान कहने लगा, यार वही तो एक काम है आपसे। मैंने कहा जी इमरान भाई। कहते बेटा हुँ, चलो किसी मौलवी को ढूंढो, इस लड़की से तुम्हारा निकाह है। अच्छा, तो मैंने कहा क्यों? मैंने कहा इमरान भाई क्या हो गया आपको? कहते हाँ, वो मसला ये है कि इसका एक लाहौर में इसका वालिद जो है वो फिल्म प्रोड्यूसर था। तो उसने अच्छा, सलामत पहले जी एक वाले, फिल्म बनाई टैक्सी ड्राइवर, फिर हाँ, उसने ट्रक ड्राइवर, फिर बस हाँ, ड्राइवर। तो उसकी फिल्में नाकाम हो गई, तो वो हाँ, अपनी जिससे उसने पैसे लिए थे वो अपनी बेटी की शादी करना चाह रहा है। तो आप इससे शादी कर लो। तो ये कॉन्ट्रैक्ट मैरिज होगी, और इसके अंदर क्या होगा कि जब उसका वालिद आके यहाँ से चला जाएगा तो फिर तुम हाँ, इसको डाइवोर्स कर देना, ये वो। तो मैंने कहा राज भाई यार, मैं कहा सॉरी यार, मैं तो आई एम नॉट लाइक यू नो जिंदगी की वो हाँ, एज आप समझ रही हैं, 16-17 साल की जो एज होती है। तो हाँ खैर जी,
میں نے تو عمران بھائی کو منع کر دیا، تو عمران بھائی نے اپنے ایک دوست کو کال کیا اور اس کو کہا کہ یار یہ مسئلہ ہے اس لڑکی کا، تو تم اس کے ساتھ 1 مہینے کے لیے کوئی تمہارا ریلیشن شپ آپس میں کچھ نہیں ہے، آپ صرف خانہ پوری کے لیے ایک نکاح کر لو، تاکہ اس کے جب باپ یہاں آئے گا، والد آئیں گے تو ان کو بتا دیں گے کہ ان کا نکاح ہو چکا ہے۔ ہاں جی خیر جی، وہ کانٹریکٹ میرج اس دن ہوئی، بات ختم ہو گئی، ٹائم گزر گیا، پھر 4-5 سال کے بعد ایک دن میں وہاں پہ کلفٹن میں اپنے بینک کے اندر سے نکل رہا تھا، تو باہر ایک گاڑی سے کسی خاتون کی آواز آئی، وہی تو میں نے دیکھا وہی خاتون بیٹھی ہوئی ہیں اور ان کے ساتھ 2 چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، تو میں بات کیا، میں کہا بودا آپ کیا کر رہی ہے؟ تو میں نے کہا، کہتی میں اپنے میاں کے ساتھ بینک آئی ہوئی تھی، تو میں نے کہا میاں کہاں ہے؟ کہتی ابھی آ رہے ہیں۔ جب وہ اس کا میاں آیا تو وہی لڑکا تھا جس سے ان کی شادی کرائی تھی، انہوں نے اچھا شادی ماشاء پکی کر لی۔ شادی پکی ہو گئی، شکر کرو تم بچ گئے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیں اللہ کی طرف سے جب جوڑے بنتے ہیں نا، ہاں جی پھر کچھ پتہ نہیں ہوتا یہ ہمارے پوچھ پاس رہی ہے، دور میں ہوتا کوشچن آیا ہے، عمران نے آپ کیوں نہیں کی؟ کیوں نہیں؟ عمران کی عمران شادی کی ہے پیرزادہ ایک پاکستانی ڈرامہ ایکٹر ہے، عمران اور عثمان پیرزادہ 2 بھائی ہیں، یہ ان کے کزن ہیں ہمارے وحید بھائی۔ عمران بھائی کی جی شادی ہوئی ہے، ان کی وائف وائٹ ہے، گوری ہے، وہ ہاں جی مسلمان ہو گئی ہے، ان کا نام تھا پٹیشا پیج، اب ان کا نام سحر پیرزادہ ہے، یہاں پہ واشنگٹن ڈی سی میں وہ ان کا وہ ایک نیا کانسیپٹ پہ کام کرتی ہیں، ان کا بڑا فیمس نام ہے، انہوں نے ہاں جی فرسٹ ٹائم امریکہ کے اندر فیشن انٹروڈیوس کروایا ہے جس کا نام ہے کور کلودنگ فیشن کے اچھا بوتیک کے نام سے، کہ پہلی دفعہ کور کلودنگ ان کا جو بوتیک ہے یہاں پہ بڑے بڑے نہیں نہیں، فیشن شوز وہ تو ہوتے ہیں ان آپ نے کے۔ مجھے کوئی گفٹ بھیجنا تھا، میرا گفٹ کہاں گیا؟ مجھے یاد آ گیا وحید بھائی، وہ کیا سسٹم تھا اس دن؟ میں نے چلتے چلتے ایک بات سنی تھی، تو آپ نے کہا تھا آپا آپ کا بھی گفٹ ریڈی ہے، وہ کیا ہوا، کیا بنا اس گفٹ کا؟ وہ مجھے یاد نہیں کیا بات ہو رہی تھی اس دن، کافی پرانی بات ہوگی۔ مجھے یاد ہے، وہ کہتے ہیں سلمہ کی لائف پہ کچھ چل رہا تھا آپ لوگوں کا، تو میں نے ویسے انٹر ہو گئی تھی، تو آپ نے کہا آپا آپ سب سے پہلے، پتہ نہیں کیا چکر تھا، کوئی چکر چل رہا تھا بزنس کا، کیا کپڑوں کا، کیا آپ کا جب میں آؤں گا نا آپ کو پریزنٹ دوں گا، میں لندن ویسے بھی مجھے آنا ہوتا ہے کئی دفعہ کام کے لیے، جب میں آؤں گا نا تو میں انشاءاللہ آپ کے لیے آپ کو ایسا پریزنٹ دوں گا، آپ کو اچھا لگے گا انشاءاللہ، آپ نہیں کو نہیں، وہ اچھا کیا لگے گا۔ چکر، نہیں نہیں، کیا چکر تھا اس دن، کیا چل رہا تھا، مجھے یاد نہیں رہا، کہ بات مجھے چل خود ہی رہی تھی۔ یاد نہیں ہے کچھ، ہائے اصل میں میرا ٹریڈنگ کا کام ہے نا، تو ٹریڈنگ کے اندر وہ سامان بہت آتا ہے، تو وہ ہاں مائک وہی اس وقت ٹریڈنگ سامان کا آیا کوئی ہوا بات تھا۔ چل رہی تھی، تو سلمہ کہہ رہی تھی پتہ نہیں کوئی بات تھی، تو آپ نے کہا آپا میرا پہلا آپ کو ہوگا، مجھے یاد نہیں کیا چکر چل رہا، میں کیونکہ جب آتی ہوں نا لائیو، بس وہ آتی ہوں ہوا کی طرح، ہوا کے جھونکے کی طرح آتی ہوں، چلی جاتی ہوں نہیں کوئی سب مسئلہ لائف نہیں، میں۔ آپ جس وقت ہم لوگ آئیں گے نا انشاءاللہ، ہاں اگر جی آیا تو زندگی میں ملاقات ہوئی، زندگی ہوئی، اللہ نے سانسیں دی، ملاقات ہاں ہوئی، جی انشاءاللہ چلے جی، یہ تو چلتا ہے، بہت اچھا لگا عمران بھائی، عمرانی وحید بھائی، یہ تو سب عمران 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 لگائی ہوئے، منہ سے عمران خان عمران ہی نکل گئے، اللہ بچائے۔ نہیں نہیں، بہت اچھا آپ لگا ہمیشہ وحید بھائی آپ آپ سے بھی بات کر مسکراتی کر، رہیں گی، نہیں جی جی شکریہ، بہت اچھا لگا، اللہ اللہ تعالیٰ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ آپ کو لمبی زندگی دے، دونوں آپ کی کی جوڑی سلامت زندگی میں رہے، آپ کو بچوں کی جی خوشیاں ملی۔ انشاءاللہ پھر کبھی بات ہوگی۔ میں تو سمجھتی تھی آپ چھوٹے سے ہیں، آپ کے تو بچے بھی میرے بچوں جتنے ہیں، آپ کو نیند آ رہی ہے، میں آدھی سو رہی ہوں۔ نہیں آپ سو جائیں، جائیں، آرام کرنا جی بہت اوکے، امپورٹنٹ بہت ہوتا اچھا ہے۔ لگا، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ اوکے جی، جی، تسی شکریہ۔ بھی سارے ہن جاؤ اپنا کام کاج کرو، اوکے جی، اللہ حافظ۔ خدا حافظ سر۔ یہ بڑی بات ہوتی ہے کہ بہنیں آتی ہیں، بہنوں کے ساتھ بات ہوتی ہے، انسان انٹریکٹ کرتا ہے، اینڈ سر وی آر بلیسڈ، اس سے زیادہ خوش قسمتی کیا ہوگی؟ سر رشتوں کا کہنا آسان ہوتا ہے، رشتوں کو نبھانا مشکل ہوتا ہے۔ کوشش کریں کہ رشتوں کو نبھائے بھی، جو لوگ رشتوں کو نبھاتے ہیں یقین مانے وہ ہمیشہ بڑے رچ رہتے ہیں، بڑے امیر ہوتے ہیں، کیونکہ
ان کے ٹیلی فون بج رہے ہوتے ہیں، لوگ کھانے پہ بلا رہے ہوتے ہیں، لوگ ان کے گھر پہ آ رہے ہوتے ہیں، بٹ اگر اللہ نہ کرے وہ تھوڑا سا بھی بیمار ہو جاتے ہیں تو 50 لوگ کال کرتے ہیں، یار کیا حال ہے، کیا کر رہے ہو، کیا ہوا تھا. تو مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب آپ محبت کرتے ہیں تو آپ کو بھی محبت ملتی ہے. دس از آل گیو اینڈ ٹیک. وین یو گیو اے لو یو ول گیٹ اے لو. یار وہ اسد ایک میں اپنی چائے دیکھ کے آ رہا ہوں. عبداللہ چائے بنی ہوئی ہے، صرف گرم کر کے دے دو بچے. میں کھاؤں گا، وہ چائے رکھ کے نا گرم کر کے، اور پاس لو صاف ستھرا بھی ہے. ایک منٹ. ہاں جی، السلام علیکم. کیسے ہے؟ کوڈ کون ہے؟ کوڈ کون ہے؟ یس. ایکسپٹ I'm going to accept you. میں نے آپ لوگوں کو فالو کر دیا سر. آپ میں سے ایک منٹ. یس, I follow you also because you have only 12 follower. آپ کو بھی فالو کر دیا ہے. اوکے نو ایکچولی آئی ایم ناٹ اے گیم گائے. مطلب کہ لوگ کیا ہوتا ہے گیمس شیمس کھیلتے ہیں، میں تو خیر مور لائک دوستوں کے ساتھ انٹریکٹ کرنے والا، نئے لوگوں سے ملنا، ان سے باتیں کرنا، کچھ اپنا بتانا، کچھ ان کی سننا. دس وٹ آئی ایم لوکنگ ان اے سوشل میڈیا. آف کورس گیمس ایک بڑی اچھی چیز ہے جس سے تھوڑا سا یہ ہوتا ہے کہ جی میں جیتوں گا، میں ہاروں گا یا فلانا ہوگا، وہ ٹھیک ہے، اٹس اے گڈ تھنگ. بٹ دس وٹ جی السلام علیکم. سوری میں آپ کو مس کیا. آپ کو کوئی بات نہیں. میں آپ کو ایک کالج کی بات بتاتا ہوں، فائن آرٹس کی، کہ فائن آرٹس میں جیسے پینٹنگز ہیں، میوزک ہے، تو کیا ہوتا ہے کہ آپ رنگوں کے ساتھ لوگوں کے مزاج بدل سکتے ہیں، لوگوں کو ہیل کر سکتے ہیں. رنگوں کے اندر بڑی پاور ہوتی ہے. اسی طرح آوازوں میں بڑی پاور ہوتی ہے، وائس تھراپیز جو ہوتی ہیں. آپ آوازوں کے ساتھ آپ کے ارد گرد کا ماحول چینج ہو سکتا ہے. آپ یقین مانیں کہ اگر کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ انسان خام خواہ انسان مزاجن تھوڑا سا چڑچڑا ہو جاتا ہے، تھوڑا سا اگریسو ہوتا ہے، تھوڑا سا چیزیں اس طرح سے، لیکن اگر آپ اپنے گھر کی کلر اسکیم جو اپنے آپ کے کلر ہے وہ چینج کر دیں تو اس کا آپ ان کلرز کا آپ کی پرسنالٹی پہ بڑا فرق پڑتا ہے.
جیسے میں آپ کو بتاتا ہوں، جیسے آپ مثال کے طور پہ جیسے آپ یورپ میں جاتے ہیں، کیونکہ یورپ میں ایک قسم کا گرے ویدر رہتا ہے، ہمیشہ ہر وقت فوگی رہتا ہے، اتنی روشنی نہیں پڑتی، تو کیا ہوتا ہے ایک بڑا ڈپریسنگ سا ایٹماسفیئر ہوتا ہے۔ لیکن آپ اگر چلے جائیں جس طرح جو بہت زیادہ جہاں پہ جس طرح مثال کے طور پہ آپ پاکستان ہے یا سعودی عرب ہے یا افریقہ ہے، جہاں پہ بہت لائٹ پڑتی ہے، دھوپ ہوتی ہے، وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کے اندر ڈپریشن کم ہوتا ہے، کیونکہ وہ روشنی جو ہوتی ہے وہ بیسیکلی انسان کے جتنے بھی سیلز ہوتے ہیں ان کو جگا دیتی ہے، تو آپ کے کیمیکل ان بیلنس نہیں ہوتے، تو اس لیے کہتے ہوتے ہیں کہ کیوں کہتے ہوتے ہیں کہ موسیقی جو ہے روح کی غذا ہے، بیکاز وہ آپ کو ہیل کرتی ہے، وہ آپ کو کام ڈاؤن کرتی ہے۔ یہ سارا ڈیپینڈ کرتا ہے۔ جی السلام علیکم، آئی ایم گوئنگ ٹو، میں آپ کا پڑھنے کی کوشش کروں گا، لیکن آئی کانٹ، وائی ناٹ آپ آ جائیں، آ کے بات کر لیں تو زیادہ اچھا ہے، کیونکہ مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ میرے آج دوسرے دوست نہیں ہیں، ورنہ آپ کے کمنٹ پڑھ کے سناتے ہیں، مجھے آنکھوں کا مسئلہ ہے and I can't read your the comments, so why not you can come. So تو اسی لیے کیا ہوتا ہے کہ جب آپ زندگی کے اندر کہیں بہت زیادہ فرسٹریٹڈ ہو جائیں، جب آپ یہ سمجھیں کہ the things are really آپ کو بہت زیادہ ڈپریس کر رہی ہیں، آپ کے ارد گرد پرابلمز ہو رہے ہیں، تو ٹائم آؤٹ لیں، تھوڑی دیر کے لیے ٹائم آؤٹ لے لیں، اس جگہ کو چھوڑ دیں، کہیں اور چلے جائیں، اور کوئی ایسا کام کریں جو آپ نے اس سے پہلے کبھی نہ کیا ہو، جا کے کوشش کریں، میوزک بجانے کی کوشش کریں، یا رنگ لے کے کوئی پینٹنگ بنائیں، اس سے آپ اپنے اندر کی جتنی فرسٹریشن ہوگی یا کریشن ہوگی یا آپ کو یا ڈپریشن ہوگا، وہ یو ول مطلب وہ آپ اس کو نکال دیں گے۔ اس لیے کہتے ہیں کہ زندگی کو یہ نہیں ہے کہ آپ ہم کیا ہوتا ہے کہ اپنی زندگی کے اندر اپنے آپ کو اتنا بلاک کر لیتے ہیں، ہم کہتے ہیں یار ہم یہی کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے، لیکن اپنے اندر چھپے ہوئے آپ کے اندر بہت سارے ٹیلنٹ چھپے ہوئے ہیں، لیکن ان کو جا کے جگائیں تو السلام علیکم، آپ آئے، آ کے چلے گئے، میرا ملیشیا لو یو، تو اپنے ٹیلنٹ کو جگائیں، کیونکہ مجھے یاد ہے ایک زمانے میں بہت زیادہ فرسٹریٹڈ تھا، یہ بات ہے جب میری عمر 21-22 سال تھی، کچھ کرنے کا جنون تھا، راستہ نہیں مل رہا تھا، لوگ راستہ نہیں دے رہے تھے، اور میں اول تک بجلی اور طوفان کی طرح ہاتھ پاؤں مار رہا تھا، کراچی، لاہور، اسلام آباد، اور جس ٹریڈ میں تھا اس ٹریڈ میں ویسے ہی اتنا کمپٹیشن تھا، اتنی چیزیں تھی، آپ کو راستہ ہی نہیں ملتا تھا۔ دیکھ لو نا عبداللہ جان، چاہے دیکھو تو ایک دن، اور بات چھوٹی چھوٹی باتوں پہ میں الجھ جاتا تھا، لوگوں کے ساتھ پھڈا ہو جاتا تھا، تو ایک دن کیا ہوا کہ میرے دوست نے مجھے ایک چیز بتائی، اور وہ ساحل سمندر پہ چلا گیا، اور میرے دوست نے کہا کہ آج جی بھر کے جس چیز کے اوپر تمہیں غصہ ہے نکالو، جس کو تم نے گالیاں دینی ہے دو، تو سمندر کے سامنے گیا اور میں نے وہاں پہ اپنے دل کی بڑاس نکالی، جن لوگوں پہ مجھے غصہ تھا میں نے ان پہ قرض کیا، اور I just blow out۔ جب میں واپس آیا تو میرے اندر ایک ٹھہراؤ آ گیا، چیزوں کو میں نے اور زیادہ کلیئر طریقے سے دیکھنا شروع کیا، کیونکہ میرے اندر جو پائل اپ ہو گیا تھا، وہ جو عجیب و غریب بہت ساری چیزیں پائل اپ ہو گئی تھی، فرسٹریشن پائل اپ ہو گئی تھی، ان تمام کو میں نے نکال دیا، گیو اوے کر دیا، میں کہا listen you know what no more man let's start beginning، شروع سے پہلے سٹیپ سے دوبارہ چڑھنا شروع کرو۔
تو دوبارہ سے سیڑھیاں چڑھنا شروع کی، کیونکہ انسان کو اپنے لیے تھوڑا سا ٹائم ضرور رکھنا چاہیے۔ آپ کو کہیں کھانا کھانا ہے، آپ جائیں، وہاں بیٹھے کھانا کھائیں، انجوائے کریں، کافی پینی ہے کافی پئیں، کوئی نظارے دیکھنے ہیں جا کے وہاں جائیں، جناب پہاڑوں پہ چلے جائیں، سمندر پہ چلے جائیں، ساحل پہ چلے جائیں، بٹ یو ہیو ٹو ہیو اے ٹائم فار یور سیلف، اینڈ وہاں پہ صرف آپ اور آپ کا کریٹر ہوتا ہے، جہاں آپ اپنے کریٹر سے بات کر سکتے ہیں کہ گاڈ یو کریٹڈ می، اینڈ گاڈ یو گیو می سچ اے بیوٹیفل مائنڈ، بیوٹیفل ڈریمز، بیوٹیفل کلر، بیوٹیفل تھنگ، تو جسٹ give me a guideline, give me a right path, and then اللہ کی طرف سے آپ کے لیے راستے بنتے ہیں۔ پھر آپ کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کنیکٹ کرتے ہیں، آپ کے دل میں ڈالتے ہیں کہ آپ کے کہتے ہیں نہیں I'm going to go and follow وہ لوگ جن کو آپ نے چوز کیا، اللہ نے چوز کیا۔ تو اپنے آپ کے ساتھ بھی پلے کریں، اپنے آپ کو بھی سوچیں، ہر انسان خوبصورت ہوتا ہے دنیا میں، اللہ تعالیٰ نے سب انسان خوبصورت پیدا کیے ہیں، یہ ہم لوگ ہیں جو دوسروں کو بلی کرتے ہیں، اپنی کمزوریاں چھپانے کے لیے دوسروں کی کمزوریاں اجاگر کرتے ہیں، کہتے ہیں تمہارے اندر یہ غلطی ہے، لیکن بھول جاتے ہیں کہ وی گاٹ دی 3 fingers here man۔ تو اس لیے کہتے ہوتے ہیں کہ کبھی کسی کو انڈرمائن مت کرو، کسی کو انڈر ایسٹیمیٹ کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے نظام میں اس کو ایک پرفیکٹ پزل کا حصہ بنایا ہوا ہے، اس کی کوئی نہ کوئی ڈیوٹی ہے، وہ اس دنیا میں بغیر ریزن کے نہیں آیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو کوئی نہ کوئی ریزن دیا ہوا ہے، بٹ دس وٹ وی ہیو ٹو فگر آؤٹ، کہ ہمیں دیکھنا ہوگا کہ ہمیں اللہ نے کس چیز کے لیے بنایا ہے، ہمارے پاس دی بیسٹ کیا ہے جو ہم ڈیلیور کر سکتے ہیں۔ اپنے کام کو اپنی گرل فرینڈ کی طرح ٹریٹ کرو، کیونکہ اگر آپ اپنے کام کو اپنی گرل فرینڈ، اپنا لو سمجھو گے، آپ یقین مانو کہ یو ول بی آپ فائنینشیل پلنج میں آ ہی نہیں سکتے جب آپ اپنے کام سے محبت کرتے ہیں، کیونکہ آپ کام سے محبت کر رہے ہیں، آپ کام کرتے جا رہے ہیں اینڈ دا منی از چیزنگ یو۔ بٹ اگر آپ پیسوں کو چیز کرنا شروع کر دیں گے، پیسے جو ہوتے ہیں بڑی بے وفا ہوتے ہیں، وہ اتنی آسانی سے نہیں ملتے ہیں، وہ وفا بھی نہیں کرتے، وہ ٹھیک ہے آپ کی ضرورت ہے، آپ کی اس کے بغیر نظام زندگی نہیں چل سکتا، بٹ نیور اپنے دماغ پہ اس کو اتنا انفورس مت کریں، بلیو آن یور ورک مین، اینڈ کام آپ کے لیے راستے کھول دیتا ہے۔ آئی تھنک لیٹ می سی وٹ نہیں ہے، کوئی بھی نہیں ہے، ایک منٹ۔ میرا ایکچولی the guest option is, I don't know why my guest option is closed, but anybody can send me a request, but میں ایک دو پھر ٹرائی کرتا ہوں، نہیں start there. So سوری، میرا خیال ہے میری لائف کے اندر وہ گیسٹ آپشن جو ہے وہ ادھر ادھر ہو گئی ہے، آئی تھنک مجھے ری اسٹارٹ کرنا پڑے گا، بٹ اینی وے آئی ایم گوئنگ ٹو ڈو اٹ۔ تو اور جسٹ سیئنگ کہ یار زندگی میں نا کبھی گیو اپ مت کرو، ڈپریشن میں مت جاؤ، ہمیشہ اگر آپ اپنے آپ کو پازیٹیو رکھو گے، پروڈکٹیو رکھو گے، اور ہر دن کو دل سے جیو گے، زندگی کو انجوائے کرو گے،
everything will be beautiful man. सब चीजें खूबसूरत हो जाती हैं. फिर ये होता है कि इंसान को खुद अपने आप अपनी चीजों को खूबसूरत बनाना पड़ता है. दानी अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम बेटा. हाय लव यू सर. बहुत शुक्रिया सानू सिंगर. आज बाहर तो ठंड है, बर्फबारी है, हम अंदर बड़े मजे के साथ बैठे हुए हैं, तो मैंने कहा चले आपको भी दिखाते हैं. यार अब्दुल्ला जान चाय कहाँ तक पहुंची यार? अब्दुल्ला आई एम स्टिल वेटिंग. चाय डाल के दो ना यार. पैनकेक चाय. माय सन इज मेकिंग अ चाय. ओह वाओ अब्दुल्ला, यहाँ जो यार ले आओ, वहां ले आओ. आई एम सॉरी अब्दुल्ला, आई कांट. हाँ जी, पैनकेक. थैंक यू वेरी मच अब्दुल्ला. अब हम आपको एक चीज दिखाते हैं, ये देखें. सो आप लोगों ने देखा होगा बाहर स्नो पड़ी हुई है और हम लोग स्नो जो एंजॉय कर रहे हैं. हाँ जी, चाय. वालेकुम अस्सलाम. यार मैं एक काम करता हूँ कि मैं दोबारा ना बंद करके वापस आता हूँ, क्योंकि मसला ये हो रहा है कि मेरी वो गेस्ट ऑप्शन बंद हुई है. 1 मिनट के लिए बस मैं आ रहा हूँ, दोबारा आ रहा हूँ. इफ यू जस्ट गिव मी मुझे सिर्फ 1 मिनट दे दें, क्योंकि वो मुझे बंद करके दोबारा आना पड़ेगा.